अस्सलाम वालेकुम, वेलकम है आपको जाफरी वर्ल्ड न्यूज़ में। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह के फजल करम से ठीक हूं। तो दोस्तों, आज की जो मैं खबरें लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ वो ये है कि नहर स्वीज़ में फंसने वाले जहाज़ को जब्त करके $900 मिलियन जुर्माना ऐद कर दिया। तो दूसरी खबर यह है कि भारत में रोज़ाना 1 लाख कोरोना केसेस रिपोर्ट होने का सिलसिला जारी। तीसरी खबर यह है दुनिया भर में रमज़ान अल मुबारक की खूबसूरत रवायात। तो चौथी खबर हम शामिल करेंगे तंबाकू को खाने से क्यों मना किया, खतून ने इंतहाई कदम उठा लिया। दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि वीडियो सारी देखने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी से पहुंच सके। तो दोस्तों, हम अपनी पहली खबर की जानिब चलते हैं। नहर स्वीज़ में फंसने वाले जहाज़ से मुतल्लक बड़ी खबर। मिस्री हुकूमत ने नहर स्वीज़ में फंसने वाले बहरी जहाज़ को जब्त करके $900 मिलियन जुर्माना ऐद कर दिया। गैर मुल्की खबर रसा अदारे की रिपोर्ट के मुताबिक एवरग्रीन नामी जहाज़ के एक हफ्ते तक तजारती रास्ता बंद रखने के सबब माली मुआवजा अदा करने के लिए जब्त किया गया। मिस्र की अदालत ने हुक्म दिया है कि माल बरादर बहरी जहाज़ के जापानी मालिक सोशिकेसन कश नुकसान के नतीजे में $900 मिलियन मुआवजा अदा करें। इस रकम में नहर की बहाली और इमदादी कामों के अखराजात भी शामिल हैं। सुएज़ कनाल अथॉरिटी का कहना है कि तनाज़ा हल होने तक जहाज़ का सामान कब्ज़ में लिया गया है। जहाज़ के मालकान ने सिर्फ इतना कहा है कि मुआवजे से मुतल्लक इंश्योरेंस कंपनियां और वकाल और कर रहे हैं। सोशिकेस कशर ने इस पर मज़ीद कोई तबसरा करने से इनकार कर दिया। ख्याल रहे कि दो समंदरों को मिलाने वाली दुनिया की अहम बहरी गरेज का नहर स्वीज़ 23 मार्च को इस वक्त बंद हो गई थी जब 400 मीटर लंबा माल बरादर बहरी जहाज़ एवरग्रीन इस वक्त में तरछा खड़ा होकर फंस गया था, जिसको 6 दिन की कोशिश के बाद वापस गहरे पानी में लाकर नहर से निकाला गया। एक हफ्ते तक नहर स्वीज़ बंद रहने से इसके दिनों में एतराफ़ बहरी जहाज़ों के ट्रैफिक जाम हो गई थी और 422 माल बरादर जहाज़ बहरिया रूम और बहर अमर में रास्ता खुलने का इंतज़ार में खड़े थे। तो हम अपनी दूसरी खबर की जानब चलते हैं। दुनिया भर में रमज़ान अल मुबारक की खूबसूरत रवायात। रमज़ान और ईद गोया के मजहबी त्यौहार हैं, लेकिन मुख्तलिफ ममालिक और मुख्तलिफ हतों में इसे मुख्तलिफ रस्मों और रिवाज और रवायात के साथ मनाया जाता है। इस तरह माह रमज़ान का इस्तकबाल भी मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ रवायातों के तहत किया जाता है। आए दुनिया भर में रमज़ान की खूबसूरत रवायतों पर एक नज़र डालते हैं। तोप गदा सहर अफ्तार के वक़्त दोप गदा के रवायात कई ममालिक में हैं। मिस्र में रवायात है कि एक जर्मन मालकियती से ममालिक सुल्तान अल ज़ाहिर सैफुद्दीन को एक तोप तोहफ़ात पेश की है। सुल्तान के सिपाहियों ने यह तोप शाम के वक़्त चलाई। रमज़ान अल मुबारक का महीना था और इत्तफाक से अफ्तारी के वक़्त था। शहरियों ने यह तसव्वुर किया कि यह इनको अफ्तार के वक़्त से आगाह करने के लिए है, जिस पर इन्होंने रोज़ा खोल लिया। जब सुल्तान के हवारियों को यह अदराक हुआ कि रमज़ान अल मुबारक के दौरान सहरी अफ्तारी के वक़्त तोप चलाने से इनके शहरत में इजाफ़ा हुआ है, तो ये रवायत जारी रखने का मशवरा दिया गया। आने वाले बरसों में दौरान इसने खास मकबूलियत हासिल कर ली और दुनिया के मुख्तलिफ मुसलमान ममालिक ने भी इसे इख्तियार कर लिया। तुर्की में मुख्तलिफ शहरों की बुलंद तरीन पहाड़ी से मुकर्रर वक़्त पर रमज़ान तोप चलाई जाती है, जो रोज़ा खोलने का ऐलान होता है। सऊदी अरब में भी सहरी के वक़्त तोप चलाई जाती है, जबकि रूस में भी कुछ जगहों पर रमज़ान तोप चलाई जाती है। ड्रम बजाने का बगल बजाना। सहर के वक़्त ड्रम बजाकर लोगों को जगाने की रवायात कई ममालिक में मौजूद है। तुर्की में ड्रम उस्मानी अहद का लिबास पहनकर ड्रम बजाकर लोगों को जगाते हैं। आकश में एक शख्स न्यू फार पागल बजाकर रमज़ान के आगाज़ और अख्ताम का ऐलान करता है। इस्लामी रवायात के मुताबिक मुसलमानों को अवालीन मुसाहरत मनाद करने वाले हज़रत बिलाल हबशी थे, जो इस्लाम के पहले मौज़न भी थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल को ज़िम्मेदारी लगाई थी कि वो अहले ईमान को सहरी के लिए बेदार करें। मक्का मुकरमा में मुसराहती को ज़िम्मेदारी कहते हैं। वो फंसों को उठाकर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में चक्कर लगाता है ताकि अगर कोई शख्स आवाज़ से बेदार नहीं होता तो वो रोशनी से जगाया जाए। कान में मुसराहती गलियों के चक्कर लगाता है और इसके साथ एक बच्चा होता है जिसके हाथ में इन तमाम अफरादों की फुर्सत होती है, जिनको सहरी के लिए आवाज़ देकर उठाना मकसद होता है। मिस्र में सहरी के वक़्त देहातों और शहरियों में एक शख्स लाइट एंड थामे हर घर के सामने खड़ा होकर इसके रहायशी का नाम पुकारता है या फिर गली के एक कोने में खड़ा होकर ड्रम की थाप पर हम्द पढ़ता है।
اور ان افرادوں کو اگرچہ کوئی باقاعدہ تنخواہ نہیں ملتی، لیکن وہ رمضان کے اختتام پر لوگ انہیں مختلف تحفے دیتے ہیں۔ سعودی عرب میں رمضان حامیوں کے تناسب عملے میں آتی ہے، جہاں پر مختلف قوموں کی لوگ روزہ افطار کرتے ہیں۔ یہ روایت روس میں بھی قائم ہے۔ ملک کے مفتی کونسل کی جانب سے ماسکو میں اجتماعی افطار کے لیے رمضان حامہ اہتمام کیا جاتا ہے۔ دیگر دلچسپ روایات: ان روایات کے علاوہ بھی رمضان میں مختلف ممالک میں کئی دیگر منفرد دلچسپ روایات دیکھنے کو ملتی ہیں۔ مصر میں رمضان المبارک کے دوران بچے چمکتے ہوئے فسانوں یا لانٹرن اٹھا کر گلیوں کے چکر لگاتے ہیں۔ یہ روایت 1000 سال برس قدیم ہے۔ روایات کے مطابق 969 عیسوی میں اہل مصر نے قاہرہ میں خلیفہ معظم الدین اللہ کے فسانوں کو جلا کر استقبال کیا تھا، جس کے بعد سے رمضان المبارک کے دوران فسانوں جلانے کے روایات کا آغاز ہوا اور ماہ رمضان کے دوران مصر میں فسانوں یا لانٹرن روشن کرنا روایات کا حصہ بن گیا ہے۔ سعودی عرب میں ایسی بہت سی روایات ہیں جو نسل در نسل منتقل ہوتی ہیں یا ان پر دوسری ثقافتوں کا گہرا اثر ہے۔ لوگ گھروں پر فسانوں یا بلب لگاتے ہیں۔ دکانوں پر بھی خصوصی انتظامات کیے جاتے ہیں تاکہ رمضان المبارک کا جوش و ہلا نظر آئے۔ ترکی میں افطار کے وقت مساجد کی بتیاں روشن کر دی جاتی ہیں جو صبح سحری تک روشن رہتی ہیں۔ جدید اثرات اور یورپ اور ایشیا کے سنگم میں واقع ہونے کے باعث ترکی میں دوسرے ممالک کی طرح رمضان کے دوران ریستورانوں یا ہوٹل کی بندش کا کوئی قانون نہیں ہے اور نہ ہی رمضان الدوران کے عوامی مقامات پر کھانے پینے کی ممانعت ہے۔ ایران میں افطاری کچھ مخصوص اشیاء سے کی جاتی ہے، جن میں چائے، ایک خاص طرح کی روٹی جسے نون کہا جاتا ہے، پیزا، مختلف قسم کی مٹھائیاں، کھجور اور حلوہ شامل ہیں۔ ملائیشیا میں زیادہ تر روزہ دار نماز و تراویح کے بعد رات کو کھانے میں مورث سے لطف اندوز ہوتے ہیں، جن میں روایتی پکوان اور گرم چائے شامل ہوتی ہے۔ متحدہ امارات سے رمضان المبارک کے دوران کام کے وقت کم کر دیے جاتے ہیں۔ یہاں رات بھر میں رمضان مارکیٹ کھلی رہتی ہے۔ تو ہم چلتے ہیں اب اپنی تیسری خبر کی جانب۔ بھارت میں روزانہ 1 لاکھ کورونا کیسز رپورٹ ہونے کا سلسلہ جاری۔ نئی دہلی: بھارت میں کورونا وائرس میں ریکارڈ اضافہ جاری ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں پھر 1,84,000 نئے کووڈ کیسز رپورٹ کیے گئے۔ بھارت میڈیا کے مطابق ملک میں کورونا وائرس کی صورتحال قابو ہو چکی ہے۔ بھارت میں کووڈ-19 کے مسلسل روزانہ 1 لاکھ سے زائد نئے کیسز رپورٹ کیے جا رہے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں بھی ملک میں ریکارڈ 1,84,000 نئے کیسز رپورٹ کیے گئے۔ بھارت میں کورونا متاثرین کی مجموعی تعداد 1,38,73,825 ہو چکی ہے، جن میں سے فعال کیسز کی تعداد 13,65,674 ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران وبا سے مزید 1,024 ہلاکتیں ہوئیں، جن کے بعد ملک میں مجموعی ہلاکت کی تعداد 1,72,115 ہو چکی ہے۔ ملک میں صحت یاب مریضوں کی تعداد 1,23,36,035 ہے۔ کورونا وائرس کیس میں اضافے کے باوجود بھارت میں سالانہ کمبھ میلہ روایتی جوش و جذبے سے منایا گیا، جن میں لاکھوں افراد نے شرکت کی۔ بھارت میں کورونا ویکسینیشن کا عمل بھی جاری ہے اور متحدہ ریاستوں میں ویکسین کی کمی کی شکایت بھی ملی ہے، جس کے بعد بھارت میں کورونا وبا کو کنٹرول کرنے کے لیے ویکسین کی برآمد روک دی گئی۔ دوستو، جو ہماری آخری نیوز ہے وہ یہ ہے: تمباکو کھانے سے کیوں منع کیا؟ خاتون نے انتہائی قدم اٹھا لیا۔ نئی دہلی: بھارت میں ایک خاتون نے محض تمباکو کھانے سے منع کرنے پر موت کو گلے لگا لیا۔ پولیس نے 2 بچیوں کی ماں کو لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق گزشتہ روز بھارتی شہری میچر ریال ڈینٹلی میں پیش آنے والے واقعہ میں ایک شادی شدہ خاتون گھریلو جھگڑے کی وجہ سے خودکشی کرنے پر مجبور ہو گئی۔ اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے کہ متفقہ 30 سالہ خاتون جوتی کو تمباکو کھانے کی عادت تھی۔ اس بات پر اس کا شوہر سے بھی جھگڑا رہتا تھا۔ خاتون کو شوہر کے علاوہ اس کی خالہ بھی اسے ایسا کرنے سے منع کرتی تھی، جو اسے بہت ناگوار گزرتا تھا۔ اس بات پر گزشتہ دنوں میں میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہوا۔ روز کے جھگڑوں سے تنگ آ کر جیوتی نے اپنی 2 بیٹیوں کو پڑوسی کے گھر سے چھوڑا اور واپس اپنے گھر آ کر گلے میں پھندا ڈال کر خودکشی کر لی۔ واقعہ کی اطلاع ملتے ہی علاقائی پولیس نے جائے وقوع سے نعشین کو تحویل میں لیا اور پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دی۔ ذرائع کے مطابق پولیس نے واقعہ کو مقدمہ درج کر لیا، تاہم پولیس خاتون کی ہلاکت کی دیگر ذرائع سے بھی تحقیقات کر رہی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ تو دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ تو اب ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔